हमारे साथ मौजूद हैं हुमा सलीम, डर्माटोलॉजिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। हुमा, सन ब्लॉक और सनस्क्रीन क्या इंपॉर्टेंस होनी चाहिए इसकी आपकी डेली रूटीन में? सन ब्लॉक और सनस्क्रीन अगर आप एक डर्माटोलॉजिस्ट से पूछेंगे तो मैं तो ऐसे कहूँगी जैसे हमारे लिए खाना पीना सोना जितना ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी है। इन दोनों में कोई डिफरेंस है? डेफिनेटली सनस्क्रीन और सन ब्लॉक में डिफरेंस है। सन ब्लॉक बेसिकली जो हार्मफुल रेडिएशंस हम रिसीव कर रहे हैं सूरज से वो उनको रिफ्लेक्ट कर देता है, मतलब वो हमारी स्किन की सरफेस तक पहुँचने ही नहीं देता। और सनस्क्रीन हार्मफुल रेडिएशंस को फिल्टर करके एब्जॉर्ब करके आपके फेस तक आने से रोकता है। दोनों का काम यही है कि वो सेव करें हमें हार्मफुल रेडिएशन से, लेकिन वो काम थोड़े डिफरेंट तरीके से करते हैं। अच्छा, सन ब्लॉक या सनस्क्रीन को बाय करते वक्त, खरीदते वक्त किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए? SPF या जो भी एज अ डॉक्टर आप बताएंगी? एज अ डॉक्टर जो कंप्लेन मैं मोस्ट कॉमनली सुनती हूँ अपने पेशेंट से, जिस वजह से वो रेगुलरली एक अच्छी कंप्लाइंस के साथ सन ब्लॉक यूज़ नहीं कर सकते, वो मोस्टली यही होता है कि जी हमें सन ब्लॉक सूट नहीं करता, हम लगाते हैं तो वी फील सफोकेटेड, एक वाइट कास्ट आ जाता है और बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है। तो इसका मतलब इशू भी होता है। एग्जैक्टली इस तरह के प्रॉब्लम्स हमें पुअरली कंप्लाइंट करते हैं, हम रेगुलरली सन ब्लॉक नहीं लगा सकते। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है, जैसे स्किन टाइप्स फ़र्क हैं ऐसे सन ब्लॉक्स पे भी बहुत सारी वेराइटीज़ अवेलेबल हैं। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप वाटर बेस्ड जेल बेस्ड सन ब्लॉक इस्तेमाल करें। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप एक ऑयल बेस्ड सन ब्लॉक इस्तेमाल करें। अगेन आपका सन एक्सपोजर कितना है, आपको कितना हैवी सन ब्लॉक चाहिए। फिजिकल केमिकल दो तरह के सन ब्लॉक्स आते हैं। अगर आप अपनी स्किन टाइप के हिसाब से अपने सन एक्सपोजर के हिसाब से सन ब्लॉक चूज़ करेंगे तो डेफिनेटली वो आपके लिए बहुत आसान होगा डेली बेसिस पे अप्लाई करना। इवन बहुत सारी वर्किंग लेडीज़ ऐसी हैं जिनको फाउंडेशन बेस्ड सन ब्लॉक्स चाहिए होते हैं, तो दिस इज़ वेरी गुड फॉर देम कि इट वर्क्स एज ये प्रेफरेबल हो सकता है कि जो लोग टिंटेड सनस्क्रीन यूज़ करना चाहें, इज इट गोना बी गुड फॉर द स्किन? यस दैट इज़। इवन आप मेडिकेटेड सन ब्लॉक्स में भी ऐसी बहुत सारी फॉर्मुलेशंस आ गई हैं जो कि टिंटेड हैं, जो कि सेफ़ हैं। आप उनको फाउंडेशन और सन ब्लॉक की तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह आप डेली बेसिस पे उसको लगाना नहीं भूलेंगे क्योंकि वो आपको दोनों इफेक्ट्स दे रहा है। तो सन ब्लॉक जो है ना वो बच्चों में लगाने का भी जो है ना वो आजकल ट्रेंड हो रहा है, तो किस एज से आपको लगता है कि स्टार्ट कर देना चाहिए? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और डेली बेसिस पे बहुत ज़्यादा मैं ये सुन रही हूँ क्योंकि पेरेंट्स को बहुत कंसर्न होता है अर्ली एज से। आपको पता है कि एक टैनिंग की तरफ ना जाएं या सेफ्टी इंश्योर करने के लिए। देखिए फ़िज़िकल सेफ्टी तो हर चीज़ से ज़्यादा ज़रूरी है, एज इन कि आप शेड में रहें, आप कवर्ड रखें स्किन को, जितना अवॉइड कर सकें सन एक्सपोजर उतना अच्छा है। लेकिन ऑन टॉप ऑफ इट अगर सन ब्लॉक भी लगा लेंगे तो डेफिनेटली एडेड बेनिफिट होगा। 1 साल से छोटे बच्चों के लिए जो हमारी गाइडलाइंस हैं वो कहती हैं कि 1 साल से छोटे बच्चों के लिए आप सन ब्लॉक ना यूज़ करें, आप उनको फिजिकल प्रोटेक्शन एज इन इंडोर्स रख के ही प्रोटेक्ट करें सन एक्सपोजर से। 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए देयर आर मल्टीपल फॉर्मुलेशंस जो हम बच्चों की स्किन टाइप के हिसाब से उनको एडवाइस कर सकते हैं और बिल्कुल सेफली उसको अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, आजकल फाउंडेशंस में भी ऑलरेडी अगर हम BB क्रीम्स की बात करें SPF मौजूद होता है, आ रही हैं आजकल ऐसी फाउंडेशंस, तो क्या वो सन ब्लॉक का काम करेंगी कि सन ब्लॉक की एक अपनी इंपॉर्टेंस है? सन ब्लॉक की देखिए अब ये है कि फॉर्मुलेशंस अगर एजुकेटेड हैं, मेडिकेटेड हैं, वो सेफ़ हैं क्योंकि हर चीज़ का दूसरी ड्रग के साथ एक इंट्रैक्शन होता है। एक केमिकल कॉम्पोजिशन अगर सेफ़ है, एज इन कॉस्मेटिक ब्रांड्स में बहुत सारी चीज़ें एक हार्मफुल लेवल तक ज़्यादा होती हैं जो आपकी स्किन के लिए सूटेबल नहीं होती। यू एंड अप इन हैविंग हाइपर पिगमेंटेशन, मेलाज्मा। अगर आप एक मेडिकेटेड फॉर्मुलेशन लेते हैं जो टेंटेड इफेक्ट भी दे रही है तो दैट वुड बी अ सेफर ऑप्शन फॉर यू। अच्छा, अगर मेल और फीमेल्स की बात करें, दोनों के सनस्क्रीन डिफरेंट होते हैं, लाइक इंग्रेडिएंट्स के लड़के भी लगा सकते हैं लड़कियों वाले, क्योंकि अक्सर भाई जो होते हैं अपनी बहनों की चीज़ें यूज़ कर रहे होते हैं। वेरी राइट एंड आई एम सो प्लीज टू सी कि आजकल माशाल्लाह हमारे जो मेल हजरात हैं वो भी बहुत कॉन्शियस हैं अपनी स्किन को लेकर, बहुत ध्यान रखना चाहते हैं और वो पूरी अपनी स्किन के रूटीन को आके हमसे एडवाइस लेकर जाते हैं और उसको फॉलो करते हैं। लड़कियों से ज़्यादा विजिलेंट है। आई एम सो प्लीज। और इसमें यह है कि सनस्क्रीन सन ब्लॉक का मेल्स और फीमेल जेंडर वाइज तो कोई डिफरेंस नहीं है। हाँ अलबत्ता आपकी स्किन टाइप और सन एक्सपोजर, आपकी वर्क प्लेस कैसी है, आउटडोर कितना एक्सपोजर है, उसके हिसाब से डेफिनेटली। अच्छा, क्या घर में भी सन ब्लॉक लगाना चाहिए कि जो वो ख़वातीन जो हर वक्त किचन में होती हैं, हीट होती है वहाँ पर, क्या उन्हें लगाना चाहिए? बड़ी कॉमन मिथ है ये कि हम तो बाहर ही नहीं जाते डॉक्टर साहब, हमें क्या ज़रूरत है। लेकिन आपको पता है हमारे घर की विंडो से भी UV रेडिएशंस आ रही है। इवन एक क्लाउडी डे पे जब हमें लग रहा है कि आज तो बादल हैं, आज तो सन एक्सपोजर नहीं है, उस दिन भी यू हैव टू वियर योर सन ब्लॉक। इवन इफ़ यू आर इंडोर्स आपको सन ब्लॉक लगाना है और सन ब्लॉक को 3 से 4 घंटे के बाद रीअप्लाई भी ज़रूर करना है। और एक इंपॉर्टेंट बात, लोग बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी में लगाते हैं, एटलीस्ट 2 फिंगर लेंथ यूनिट सन ब्लॉक इज़ सफिशिएंट फॉर योर फेस एंड नेक, या तो 1 टीस्पून इतनी क्वांटिटी होनी चाहिए जो आप अपने पूरे फेस और नेक पर लगाएं। जैसे आपने कहा कि 3 to 4 आवर्स बाद रीअप्लाई करना चाहिए, तो एक दिन में कितनी दफ़ा मतलब किया जा सकता है? देखिए अगर थ्रू आउट आपकी जॉब ऐसी है कि आप सुबह 8 बजे या यूनिवर्सिटी गोइंग लड़कियों की या लड़कों की बात करें, वो सुबह 7 बजे निकलते हैं, शाम को
5-6 بجے اگر وہ واپس جاتے ہیں تو کتنی دفعہ اپلائی کرنا چاہیے؟ اب اس میں اگر آپ نے صبح 8 بجے لگایا، کیونکہ اگر آپ سن ایکسپوئر کی طرف جا رہے ہیں تو اس سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے سن بلاک کو ویئر کر لینا، سو دیٹ اٹ گیٹس ٹائم ٹو بی ایبزاربڈ ان یور اسکن. تو آپ نے صبح 8 بجے لگایا تو آپ 12 بجے ری اپلائی کر لیں گے، دیٹس اٹ. اچھا، ہم اکثر ایسے بھی دیکھتے ہیں کہ اگر ہم سن بلاک لگاتے ہیں، سن اسکرین لگاتے ہیں تو آپ کی اسکن جو ہے وہ ڈل ہو جاتی ہے، گریش ٹون ہو جاتی ہے یا آکسیڈائز ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے وہ. تو وہ اس کو کیسے ہم ٹھیک کر سکتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یا آپ سن بلاک آپ اپنے اسکن کے ٹیکسچر کے حساب سے نہیں لگا رہے، یا آپ نے، کیونکہ کچھ سن بلاکس ایسے ہیں جو فزیکل سن بلاکس ہیں، پہلے جو آیا کرتے تھے ان کا پروٹیکشن فیکٹر تو بہت اچھا ہے، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا اسپورٹس سن بلاک ہوتے ہیں ان کے باقاعدہ وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کا پروٹیکشن فیکٹر بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن ہم کاسمیٹک ریزنس کی وجہ سے ڈیلی بیسس پہ اس کو ویئر نہیں کر سکتے. تو اس کا مطلب یہ یو نیڈ ٹو چینج یور سن بلاک ان دیٹ کیس. اچھا، لاسٹلی کیا میسج دینا چاہیں گی ان تمام لوگوں کو جو سن اسکرین یوز ہی نہیں کرتے ہیں، سن بلاک کوئی ایگزسٹ ہی نہیں کرتا ان کے لیے، حالانکہ اٹ از ویری امپورٹنٹ؟ میرے پاس بہت سارے پیشنٹس آتے ہیں، وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب ایک اسکن کے روٹین بنا دیں، لیکن ہم بہت زیادہ کچھ نہیں کر سکتے. اگر مجھ سے کوئی پوچھے ہم بہت زیادہ کچھ نہیں کر سکتے، بس آپ منیمل سی چیزیں بتا دیں، تو میں آپ سے کہوں گی کہ میری ریکویسٹ ہے کہ ایٹ لیسٹ یہ 2 کام ڈیلی کر لیں. دن کو سن بلاک لگائیں اور رات کو موئسچرائزر لگائیں. آپ کو بہت اچھا اینٹی ایجنگ افیکٹ بھی مل جائے گا، آپ رنکل فری بھی رہیں گے، بہت حد تک چھائیوں، میلازما، پگمنٹیشن کے پرابلم سے بھی بچ کے رہیں گے. تو ایٹ لیسٹ یہ 2 کام تو آپ ڈیلی کریں. باقی آپ جتنا ان پٹ دیں گے ڈیفینیٹلی آپ کو اتنا آؤٹ پٹ ملے گا. ویل، تھینک یو سو مچ ہما، آپ نے اتنا اچھا مطلب گائیڈ کیا ہے. سن اسکرین اور سن بلاک کے حوالے سے بہت ضروری ہے اپنی ڈیلی لائف میں یوز کرنا ہے اس کو، اینڈ آئی ہوپ کہ آپ کی جو باتیں ہیں وہ ہیلپ فل رہی ہوں گی ہماری آڈینس کے لیے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. کمنگ بیک صبا، یہ جو ہم بات کرتے ہیں حکیم کی دوائی کھا لو یا یہ فلانی دوائی کھا لو تو بیٹا ہوگا، مطلب پہلا بیٹا ہوگا تو سسرال میں قدم جم جائیں گے، کیا ریالٹی ہے ان سب چیزوں میں؟ دیکھیں، ہم اس میں یہ ہمارا بلیف ہی ہے، مطلب اس میں کوئی ہم 100% تو نہیں کہہ سکتے کہ 100% تو ہم اس میں نہیں کہہ سکتے کہ یہ بالکل سچ ہے اور ایسا ہی ہوگا جیسا ہم سوچ رہے ہیں. آپ سمجھے کہ جیسے ایلوپیتھک ڈاکٹر کے پاس ہم جاتے ہیں اور اس کا ٹریٹمنٹ آپ لے لیں تو بیٹا ہونے کے چانسز زیادہ ہوں گے، یا آپ کو جو جینڈر چاہیے آپ اس کی دوائی یا ٹریٹمنٹ لے لیں تو وہ زیادہ پریفریبل ہوگا. تو اسی طرح سے میرا خیال ہے کہ یہ حکیم والی دوائی کا بھی پیٹرن ہے. آپ اگر اس پہ یہی ہے کہ آپ لے لیں، اور لیکن میں اس میں یہ کہوں گی کہ آپ اپنا جو آپ کا پرسیپشن ہے وہ خراب مت کریں. مطلب آپ یہ مت سوچیں کہ اچھا میں نے حکیم کی دوائی لے لی اب بیٹا پکا ہوگا، اور پھر اگر آپ کو اتنا ٹائم گزرنے کے بعد یہ لگتا ہے کہ اچھا بیٹا نہیں ہوا بیٹی ہو گئی ہے تو پھر آپ کے مینٹل ایشوز بہت بننے لگتے ہیں. سو پلیز آئی ووڈ آلویز پریفر کہ آپ کا جب بھی پلان ہوتا ہے، دیکھیے یہ تو ایک اسٹرانگ بلیف والی بات ہے کہ ہماری ایلوپیتھک میں اور حکیم والی سائڈ پہ ہومیوپیتھک میں اس کا یہ تو ہے کہ جینڈر اسپیسیفک ہو کر ہم چل سکتے ہیں کہ جو جینڈر ہم چاہ رہے ہوتے ہیں اس کا ٹریٹمنٹ پراپر ہے، لیکن اس پہ بالکل سٹک ہو جانا کہ ہم نے یہ کیا اور یہ کیوں نہیں ہوا اور پھر ڈاکٹر سے لڑنے چلے جانا اور اپنی لائف کو خراب کرنا، آئی تھنک وی شوڈ اسٹاپ دوز تھنگس. اچھا، آپ کے پاس کس ٹائپ کے لوگ آتے ہیں؟ کچھ مطلب لڑکیاں آتی ہیں یہ مسئلے لے کے کہ ہمارا بیٹا نہیں ہو رہا، میں بڑی پریشان ہوں، مطلب ان کی سائیکالوجی کیا کہتی ہے؟ دیکھیں، ہمارے پاس زیادہ جو رپورٹ ہوتے ہیں ایک تو پریگننسی کے دوران کہ مجھے پتہ چل گیا ہے جینڈر لڑکی ہے اور لڑکا نہیں ہے لیکن میرے گھر والوں کو لڑکا چاہیے. میرے ہسبینڈ نے چاہا تھا کہ اس بار کی پریگننسی میں لڑکا ہو، ہم نے بہت پلان کر کے کیا تھا، ہم نے ٹریٹمنٹ بھی لیا لیکن کچھ نہیں ہو سکا. تو یہ چیزیں بڑی کامن ہے کہ مطلب ہم اسپیسیفک جینڈر کر کے اور اس طریقے سے چلتے ہیں، لیکن اگر ویسا نہیں ہو پاتا تو اوبیسلی ہم ڈسٹرب ہوتے ہیں. تو ڈیورنگ پریگننسی بھی لوگ بہت زیادہ مینٹل ہیلتھ کا شکار ہوتے ہیں. پوسٹ پارٹم ڈپریشن عورتوں میں بہت زیادہ ہے، اور بچے کی پیدائش کے بعد بھی اکثر لوگ بہت زیادہ کنسلٹ کرتے ہیں جب بیٹیاں پیدا ہو جاتی ہیں اور پھر لائف لانگ ان کو بہت چیزوں پہ ڈس فنکشنل کرتی ہے، ان کے باقی ایریاز آف لائف خراب کرتی ہے، تو وہاں پہ ان کو ڈپریشن، فوبیاز اور ملٹیپل جیسے لو سیلف اسٹیم آنا شروع ہو جاتی ہے، ان کے سوشلائز کرنا ڈیفیکلٹ، سوشل انگزائٹی کا بہت شکار ہو جاتے ہیں. تو یہاں پہ لوگ ہم سے کنسلٹ کرتے ہیں. اسی کے